शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप इस वक्त मौजूद हैं उर्दू मिरेकल्स पर। दोस्तों, दुबई के राम मंदिर में होने वाला ये वाक़या आपको चौंका कर रख देगा। जो कुछ राम मंदिर में हिंदुओं के साथ हुआ और उनके अपने भगवान के साथ हुआ, वो भगवान से मदद के लिए पुकारते रह गए, लेकिन वो पत्थर की मूर्ति उनकी कोई मदद ना कर सकी। आखिर राम मंदिर में ऐसा क्या हुआ था? जमीन से दस्तक की आवाज आना और फिर उस जमीन को खोदा जाना, ये सब कुछ राम मंदिर में आखिर हो क्या रहा था? क्यों राम मंदिर की जमीन को खोदा गया था? इसकी बड़ी वजह भी सामने आ चुकी है। नाज़रीन ग्रामी, दुबई के राम मंदिर की जमीन से जहां पर मूर्ति रखी गई थी, वहां पर जमीन के नीचे से यूं आवाज आती जैसे जमीन के नीचे कुछ ऐसा मौजूद है जो बाहर निकलना चाहता है। ऐसे लगता था जैसे कोई अंदर से जमीन को दस्तक दे रहा हो। पहले पहल तो इसे सिर्फ एक इत्तेफाक समझा गया, लेकिन जब सचमुच वहां से जमीन को खोदा गया तो जो कुछ सामने नजर आया उसे देखकर हिंदुओं की चीखें निकल गई। पहले भारत का राम मंदिर अब तक तमाशा बनता आ रहा है, और अब दुबई का राम मंदिर भी अजीबोगरीब अफवाहों की वजह से लोगों के बीच एक खास गुफ्तगू का जरिया बन चुका है। नाज़रीन गिरामी, इससे पहले कि हम आपको पूरी तफसील से आगाह करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे चैनल का हिस्सा बन जाइएगा, ताकि हमारी तमाम नई वीडियोस आप तक बआसानी पहुंचती रहें। नाज़रीन, बात यहाँ से शुरू होती है कि एक रात दुबई में मौजूद राम मंदिर में पुजारी पूजा पाठ करने में मसरूफ थे। ये तो आप जानते ही हैं कि दुबई के हालात किस हद तक खराब हो चुके हैं, जहाँ मुसलमान अल्लाह ताला से इस्तग़फ़ार कर रहे हैं, अपने गुनाहों की माफ़िया मांग रहे हैं और हर नमाज के बाद यही दुआ कर रहे हैं कि जल्द अज जल्द इस तूफान से उन्हें निजात मिल जाए। वहीं हिंदू भी अपने भगवानों से कई तरह की पूजा पाठ करके यही प्रार्थना कर रहे हैं कि इस मुसीबत से उन्हें जल्द अज जल्द निजात मिल सके और वो इस तरह की मुसीबतों से आज़ाद हो सके। दोस्तों, रात का पिछला पहर था जब एक बहुत बड़ी पूजा का इनकाद एक पुजारी ने किया। वो पूजा तन्हाई में करने वाली थी, इसलिए वो तन्हा बैठा रात के तकरीबन 12 बजे वो पूजा सरंजाम दे रहा था, जब उसे अचानक जमीन से यूं आवाज आने लगी जैसे कोई बारीक कदमों से चलकर उस जानिब आ रहा हो। उसकी पूजा में खलल आ चुकी थी। उसने आंखें खोलकर देखा, लेकिन वहां पर सिवाय उसके और कोई भी मौजूद नहीं था। हाँ, बाकी पंडित पुजारी भी थे, लेकिन वो उस वक्त सो रहे थे। सिर्फ वही एक वहां पर अकेला बैठा था। एक मर्तबा फिर वो पूजा पर ध्यान लगाता अपनी आंखें बंद किए, हाथ जोड़े, अपने भगवान की मूर्ति के सामने फिर पूजा करने लगा। लेकिन इस मर्तबा जहाँ पर वो बैठा था वहां पर नीचे से जमीन हिली थी। ऐसे लग रहा था जैसे किसी ने हथौड़े से जमीन पर वार किया हो, और वो वार जमीन के ऐन नीचे से हुआ हो। उसे बकायदा एक झटका सा लगा था। वो फौरन उठकर खड़ा हो गया, जमीन के उस हिस्से को देखने लगा। जमीन से अजीबोगरीब सी आवाजें आने लगी थी। वो घबरा सा गया था, समझने लगा कि शायद मैं पूजा कर रहा हूँ और ये गैर मावराई मखलूक मुझे पूजा करने से रोकना चाहती है, इसलिए मेरे साथ इस तरह के वाक़यात हो रहे हैं। मगर दोस्तों, इसके पीछे वजह कुछ और थी। वो शख्स उस वक्त तो पूजा करके सो गया। सुबह उसने अपने बाकी पंडित साथियों को इस बारे में आगाह किया तो वह कहने लगे कि ये सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा वहम है, तुम अकेले पूजा कर रहे थे इसलिए, या फिर हो सकता है कि मामूली दर्जे का झटका यानी जल्जला आया हो, इस वजह से तुम्हें ऐसा महसूस हुआ हो। बहरहाल वो लोग इस मामले को भूल ही चुके थे, मगर नाज़रीन गिरामी, धीरे धीरे कई पंडितों को वहाँ पर इस तरह की हरकत महसूस होने लगी। उस रोज़ वो पंडित वहाँ पर बैठकर राम भगवान की एक किताब, जिसमें राम भगवान की तमाम तर तारीख लिखी थी, वो पढ़कर एक दूसरे को सुना रहे थे कि ज़मीन से एक मरतबा फिर ना सिर्फ आवाज़ें आने लगीं, बल्कि जहाँ पर मूर्ति पड़ी थी वहाँ पर इस हद तक ज़ोरदार झटका लगा कि मूर्ति अपनी जगह से हिलकर गिरने वाली थी। ये तो सारे पंडित थे जो उठ गए और जाकर वहाँ उस मूर्ति को पकड़ लिया। मूर्ति तो थाम ली गई थी, मगर नाज़रीन गिरामी, पंडित हास बाख्ता हो चुके थे। आखिर ये सब कुछ क्या था? इतने दिनों से दुबई के उस राम मंदिर में ये सब कुछ क्या होता हुआ दिखाई दे रहा था? ये बात सिर्फ यहीं तक नहीं रुकी। इसके बाद जो कुछ हुआ, उन पंडितों की तो चीखें निकल गई। उस वक्त दुबई के राम मंदिर में दुबई में रहने वाले हिंदू मंदिर में दाखिल हुए और मंदिर में आकर पूजा करने लगी। अभी वो पूजा कर ही रहे थे कि जब वहां पर अचानक इस कदर बुलंद चिल्लाने की आवाज आई कि गोया कान के पर्दे ही फट चुके हैं। ऐसा करने के बाद एक मर्तबा फिर मूर्ति वाली जगह पर एक झटका सा लगा, बिल्कुल यूं जैसे दीवार पर किसी ने जोरदार हथौड़ा मारा और दूसरी जानिब को लटकी हुई दीवार पर कोई चीज अपना तवाज़ुन बरकरार न रख सकी हो और जमीन बोस हो चुकी हो।
یہ محسوس کر کے وہاں پر بیٹھے سبھی ہندو یہ نعرے لگانے لگے، یہ ہمارے بھگوان کا کرشمہ ہے جو ایسا ہو رہا ہے۔ پنڈتوں نے بھی اس وقت اسے کرشمہ کہنا ہی بہتر سمجھا، کیونکہ اگر وہ کچھ اور کہتے تو لوگ یقین نہ کرتے، اور طرح کی سچویشن ہو سکتی تھی، اس لیے انہوں نے کوئی بات نہیں کی اور یہی کہا کہ یہ ہمارے رام بھگوان کا کرشمہ ہی ہے کہ زمین یوں تھر تھر کانپ رہی ہے، گویا رام بھگوان یہاں پر اپنی موجودگی کا احساس دلا رہے ہیں۔ ناظرین گرامی، اس کے بعد وہاں پر موجود پنڈت اور پجاریوں نے فیصلہ کیا کہ یہاں سے زمین کھود کر دیکھی جائے گی کہ آخر زمین کے نیچے موجود چیز کیا ہے، کیوں زمین بار بار کانپ رہی ہے، ایسے لگ رہا ہے جیسے زمین کے نیچے کوئی موجود ہے۔ پنڈتوں نے تو یہ سوچنا شروع کر دیا کہ کہیں مسلمانوں نے خفیہ طور پر زمین کے نیچے کوئی سرنگ تو نہیں بنا رکھی جس سے وہ ہمارے مندر میں گھس کر کوئی نقصان کرنا چاہتے ہیں۔ یہ سوچ کر تو وہ لوگ پاگل ہو رہے تھے، اس لیے اس رات جیسے ہی وہاں پر لوگوں کا رش کم ہوا تو ان لوگوں نے مندر کا وہ حصہ کھودنا شروع کر دیا۔ پہلے سے وہ کھودنے کے لیے تمام تر اوزار وہاں پر لا کر رکھ چکے تھے۔ انہوں نے مورتی والے کمرے کا دروازہ بند کیا اور بھگوان کی مورتی کے سامنے جہاں پر انہیں زمین سے آوازیں آتی تھی اس جگہ کو کھودنا شروع کر دیا۔ ابھی زمین کو کھودتے ہوئے تقریباً وہ 1.5 سے 2 فٹ نیچے ہی گئے تھے کہ انہیں وہاں پر ایک صندوق نظر آیا۔ صندوق کو دیکھ کر تو جیسے ان کی آنکھوں میں چمک آ چکی تھی۔ وہاں پر اس وقت 5 کے قریب پنڈت اور پجاری موجود تھے۔ ایک دوسرے کا چہرہ دیکھ کر کہنے لگے کہ ہو نہ ہو کہ اس میں یقیناً کچھ قیمتی موجود ہوگا، عربی شیخوں کا کوئی نہ کوئی خزانہ تو یقیناً اس زمین میں دفن ہوگا جو کہ وہ یہاں پر دفنانے کے بعد بھول چکے ہوں گے، اور ابھی زمین میں سے یہ نکلنے والا ہے، یہ صرف اور صرف ہمارا ہوگا۔ وہ خوش ہو رہے تھے، خوشی سے ان کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ کہنے لگے کہ حکومت کی طرف سے جو پیسہ ہمیں تنخواہ کے طور پر ملتا ہے وہ تو بہت کم ہے، اس سے تو ہمارا گزارا ناممکن سی بات ہے۔ اگر یہ خزانہ یہاں سے نکلا تو ہم پانچوں اسے برابر برابر ایک دوسرے میں تقسیم کریں گے، اور پھر بغیر کسی کو بتائے ایک دوسرے کا راز رکھ کر ہم ان پیسوں کا یا زیور کا استعمال کریں گے۔ سب کے ذہنوں میں یہی چل رہا تھا کہ یا تو اس میں سونے کی اینٹیں ہوں گی یا پھر زیورات ہوں گے، ہو سکتا ہے کہ دبئی ریال بھی موجود ہوں۔ ان کی تو خوشی کا کوئی ٹھکانہ ہی نہیں تھا۔ اگلی پل جیسے انہوں نے صندوق کا تالا کھولنا چاہا تو وہ اتنی آسانی سے کھلنے والا نہیں تھا۔ انہوں نے وہاں پر موجود اوزاروں کو زور زور سے تالے پر مارنا شروع کر دیا۔ اس تالے پر ہتھوڑے مارنے لگے۔ کئی گھنٹوں کی انتھک محنت کے بعد وہ تالا ٹوٹ ہی گیا۔ تالا ٹوٹنے کے فوراً بعد انہوں نے جیسے صندوق کا دروازہ کھولا تو جو چیز انہیں دکھائی دی اسے دیکھ کر ان کی چیخیں نکل گئی، کیونکہ اس اتنے بڑے صندوق میں جس کی لمبائی تقریباً 5 فٹ تک کی تھی اس میں سیاہ رنگ کے بے تحاشا چھوٹے چھوٹے پرندے موجود تھے، چڑیا کے سائز سے بھی چھوٹے پرندے۔ وہ پجاری چند لمحوں کے لیے تو بغیر پلکے جھپکائے ان پرندوں کو دیکھتے رہے کہ آخر یہ کون سی نسل کے پرندے ہیں جن کے پورے وجود بالکل سیاہ چمکیلا تھا، لیکن سخت اتنا تھا کہ گویا چمگادڑ جیسا ہو، لیکن ان کی چونچ پیلے رنگ کی تھی، ان کی آنکھیں گہری سرخ تھیں۔ پہلے تو وہ پرندے ڈر سے وہاں پر بیٹھے رہے، پنڈت سمجھ نہیں پائے تھے کہ یہ سب کچھ ہوا کیا ہے۔ ان کے لیے تو اتنے سوچنے کا بھی وقت نہیں ملا تھا کہ آخر یہ صندوق میں یہ پرندے نہ جانے کب سے بند تھے اور زندہ کیسے تھے۔ تبھی ایک پرندہ اس صندوق سے اڑا۔ پرندے کا اڑنا تھا کہ اس کے بعد دوسرا اور پھر تیسرا پرندہ اڑتا ہوا باہر نکلنے لگا۔ پرندوں نے اس قدر شور مچایا کہ وہ پجاری اپنے کانوں پر ہاتھ رکھنے پر مجبور ہو گئے۔ ان پرندوں کی آواز بے حد عجیب تھی، کانوں کو چبھنے والی تھی۔ پنڈت چیخنے چلانے لگے، اپنے کانوں پر ہاتھ رکھنے لگے، لیکن ان چھوٹے چھوٹے پرندوں نے صندوق سے نکل کر ان پجاریوں پر حملہ کر دیا۔ ان کی چھوٹی چھوٹی چونچیں کسی تیز دھار آلے کی طرح تیز تھی۔ ناظرین گرامی، وہ پنڈت لہو لہان ہو چکے تھے، چیختے چلاتے ہوئے وہاں سے باہر بھاگے۔ لوگوں نے انہیں لہو لہان دیکھا تو سوال کرنے لگے، لیکن وہ چھوٹے چھوٹے پرندے تو نہ جانے کہاں غائب ہو چکے تھے، دوبارہ کہیں نظر ہی نہ آئے۔ وہ پانچوں پجاری اس مندر کو چھوڑ کر بھاگ چکے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم اس مندر میں مزید اپنی ڈیوٹی سر انجام نہیں دے سکتے، کہیں وہ پرندے پھر سے آگے تو ہم دوبارہ ان کا سامنا کرنے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہیں۔ ناظرین گرامی، فی الحال تو ان پرندوں کو ڈھونڈا جا رہا ہے، لیکن ابھی تک وہ پرندے ان پنڈتوں کے ہاتھ نہیں آئے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ پجاری جھوٹ بول رہا ہے، جان بوجھ کر ایسے ایک پروپیگنڈے کر رہا ہے، لیکن حقیقت کیا ہے خدا ہی جانے۔ مزید ویڈیو اپڈیٹس کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود بیل آئیکن پر بھی کلک کر لیجیے گا تاکہ ہماری تمام نئی ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچتی رہیں۔